कैसी हो। बच्चियों पे पैसा लगाते हुए उनको पढ़ाते हुए डर नहीं लगता, डर उनके वक्त से लड़ता है, उनकी किस्मत से कि जो आगे ख़ानदान मिलेगा, आगे लड़के मिलेंगे, वो कैसे मिलेंगे। तो बहुत सारे सवाल ऐसा आते हैं कि सर हम डिग्री भी अच्छी कर ली है, घर भी अच्छा है, माँ बाप भी अच्छे हैं, ऐसा क्या है जो हमारा रिश्ता मुस्तरद हो जाता है। हमारे घर पे आते हैं फिर वापस कभी नहीं आते। तो जब मेहमान आते हैं अगर उनका इस्तकबाल अच्छा नहीं हुआ तो रिश्ता नहीं होगा। तो आप प्रेजेंट कैसे करते हैं। आपकी बेटी का आना अगर शर्माई हुई, लिजाई हुई आएगी और आके बैठ जाएगी तो आम तौर पे अब लोग उसको पसंद नहीं करते। जो ख़वातीन ज़्यादा बोलती हैं, अम्माएँ, वहाँ लोग रिश्ता नहीं करते। वो कहते हैं कि ये ज़्यादा बोलती है तो उसकी बेटी भी ज़्यादा बोलती होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। बेटियाँ हम सबको बहुत अच्छी लगती हैं, घर में ना हो तो रौनक नहीं होती, और घर में आ जाएं तो चीखम धाड़म अलग होती है, पर इनकी वजह से राहत भी बड़ी होती है, आराम भी बड़ी होती है। बेटियों के हवाले से परेशानियाँ भी बहुत सारी होती हैं। बहुत सारे बरस इनको पढ़ाने में, इनकी तालीम, इनकी तरबियत पर फिर इतने सारे बरस माँ बाप के इनके जैसे परेशानी में गुजरते हैं। इनके वक्त कैसे हों, इनकी किस्मत कैसी हो। बच्चियों पे पैसा लगाते हुए उनको पढ़ाते हुए डर नहीं लगता, डर उनके वक्त से लड़ता है, उनकी किस्मत से कि जो आगे ख़ानदान मिलेगा, आगे लड़के मिलेंगे, वो कैसे मिलेंगे। और वो जो एक पीरियड होता है, ऐसे बैरन पीरियड कि आपने पढ़ लिख लिया, अब आपकी उम्र भी अच्छी है, 25-26 से आगे चल रहे हो और रिश्ता नहीं आ रहा होता, तो बहुत सारे सवाल ऐसा आते हैं कि सर हम डिग्री भी अच्छी कर ली है, घर भी अच्छा है, माँ बाप भी अच्छे हैं, ऐसा क्या है जो हमारा रिश्ता मुस्तरद हो जाता है। हमारे घर पे आते हैं फिर वापस कभी नहीं आते। अगर तीसरे बंदे से पूछें तो पता चलता है कि माजरत कर गए। अच्छा खातिन हज़रात, ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें मैंने लोगों से पूछ पूछ के सीखी। लाइक अगर कभी आपको आपका टीचर नंबर कम दे तो जो है वह राइट के जाके उससे पूछें कि सर जैसा आपने पढ़ाया था मैंने उसको एब्जॉर्ब किया, लिखा, तो प्लीज़ मुझे गाइड फरमाइए कहाँ कमी रह गई। ये नहीं कहेंगे कि सर आपका दिमाग ख़राब है, आपने मुझे नंबर क्यों थोड़े दिए, वो आपके मामे का बच्चा है उसको नंबर ज़्यादा दिए। यानी दिस मस्ट नॉट बी द टोन। टोन ये होगी बहुत हम्बल होके कि व्हाट्स द गैप, ताकि मैं उसको फिल कर दूँ। रिश्ता ना हो तो आपका हक है आप उनको फ़ोन करें, और जो भी खातून आई थी या खातूना आया था उनसे पूछें कि बिस्मिल्लाह आप आए थे, हमारी मुलाकात हुई, हमारे वक्त बच्ची के और बच्चे के आपस में नहीं मिल रहे, पर मैं जानना चाहती हूँ कि कौन सी चीज़ थी जो हमारे घर में आपको अच्छी लगी और कौन सी चीज़ थी जो अच्छी नहीं लगी। ये जो अच्छी नहीं वाली लिस्ट है, अगर ये आपके पास बनती जाए तो बिल्कुल, अगर आपको याद है वो एक साहब थे जिन्होंने बिजली बनाई थी, तो बहुत दफ़ा उसने ट्राई की, फिर बाद में उसने कहा कि 900 तो ऐसे तरीके हैं जो मैं जान गया हूँ कि इनसे बिजली नहीं बनती। तो इनफैक्ट बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि जो अगर आप जान जाएं कि उनसे रिश्ता नहीं होता तो फिर बहुत आसानी हो जाती है। लाइक मैं आपको कुछ चीज़ें टिप्स पे बताना चाहूँगा, आप उसको नोट फरमा लीजिए। जैसे हमने ज़िंदगी में सीखा कि जो बात बिना सवाल के बताई जाए आम तौर पे वो झूठी मानी जाती है। तो जब मेहमान आते हैं अगर उनका इस्तकबाल अच्छा नहीं हुआ तो रिश्ता नहीं होगा। अगर उनका खाना अच्छा नहीं हुआ, आपने ये सोच लिया कि ये तो रोज़ ही आ जाते हैं रिश्ता देखने के लिए, तो वो पहली दफ़ा आए हैं, उनके लिए रोज़ का मामूल नहीं है। सो दे नीड अ स्पेशल प्रोटोकॉल। जो भी रिश्ता देखने आते हैं आप पहले उनसे फ़ोन पे पूछ लें कितने लोग आएंगे, लड़कियां होंगी, खातून होंगी, मियाँ बीवी होंगे, ये भी कि फ़ैसला किसने करना है, ताकि उसको, और फिर खातून, मियाँ, उनकी बेटी या एक आध उनका दामाद साथ आया हुआ है, तो कभी उनको अकेले मत छोड़ें। अकेले बैठेंगे तो वो सब देख देख के ड्राइंग रूम पे भी तबसरे कर रहे होंगे, घर पे भी तबसरे कर रहे होंगे। सो प्रोटोकॉल ठीक देना, जहाँ नहीं दिया जाता वहाँ रिश्ता नहीं होता। खाना ठीक देना, जहाँ खाना बहुत अच्छा नहीं दिया जाता रिश्ता वहाँ नहीं होता। बाकी चीज़ें बात की हैं। अच्छा, इसी तौर पे अपनी बच्ची को आप प्रेजेंट कैसे करते हैं। आपकी बेटी का आना अगर शर्माई हुई, लिजाई हुई आएगी और आके बैठ जाएगी तो आम तौर पे अब लोग उसको पसंद नहीं करते। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन
آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں. یہ شرمانا لجانا یہ پرانی باتیں ہیں. اب وہ آئے گی تو اس کو بالکل اسمائلنگ فیس کے ساتھ یہ ایسے سمجھیں جیسے ماسٹر ڈگری کرنے کے بعد جب ہم پبلک سروس مشن میں جاتے ہیں تو انٹرویو دینا ہوتا ہے, تو سامنے 3 یا 5 لوگ بیٹھے ہیں, تو یہ نہیں ہوگا کہ آپ ڈرے ہوئے ہرنی کی طرح کانپتے ہوئے آئیں اور بیٹھ جائیں, وہ 2 منٹ میں آپ کو فارغ کر دیں گے. تو اب آپ آ کے کھڑے ہوں گے, السلام علیکم سر, تو سلام کہہ کے آپ نے 5 پہ ایک نظر ڈال دیں. تو وہاں بھی بچی دروازے میں سے اندر داخل ہو, رکے, کوئی جلدی نہیں ہے, آپ کا اپنا گھر ہے, السلام علیکم, انکل آنٹی کچھ نہ کہیے, تو السلام علیکم کہہ کے ان سب کے چہروں کو دیکھیے, ان سے آئی کانٹیکٹ کیجیے. ان میں لڑکا نہیں ہوگا جو رشتہ دیکھنے آتا, اگر ہو بھی تو کیا ہے, نو پرابلم. تو پھر آ کے بیٹھیے. پھر اس میں جو سب سے چھوٹی ہو, جو آپ کے قریب بیٹھی ہو, اس سے دور نہیں بیٹھنا, قریب بیٹھیں, السلام علیکم آپ نے کہہ دیا, اب اسے آپ جا کے سلام لیجئے. اگر کوئی خاتون 2-3 ہیں تو پھر دونوں تینوں سے سلام لیجئے, اور سلام آپ کا بالکل ٹھنڈا برف جیسا نہیں ہونا چاہیے, گرم جوش سلام ہونا چاہیے. ان کے قریب بیٹھیں, مردوں کے قریب تو ظاہر بیٹھنے کا توق نہیں ہے, اور ان سے بیٹھ کے آپ نے جاتے ہی ان کا تعارف لینا, کیا نام ہے آپ کا, کہاں پڑھتے ہو, کیا کرتے ہو. یعنی جو لڑکی بات نہیں کرنا جانتی, دوسروں کو انگیج نہیں کرنا جانتی, اس کا رشتہ نہیں ہوتا. اس دوران آپ کی والدہ کو مسکراتے بیٹھنا چاہیے, وہ کوئی تفصیلات بیان نہ کریں. جو ہی وہ پوچھیں بیٹی کہاں پڑھی ہوئی ہے, کتنا پڑھی ہوئی ہے, اگر بیٹی خود جواب دینا چاہے سب سے اچھا, غلط جواب نہیں دے گی. آپ نے جواب دینا تو آپ کو پوری معلومات اماں کو ہونی چاہیے. جو خواتین زیادہ بولتی ہیں اماں ہیں, وہاں لوگ رشتہ نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ یہ زیادہ بولتی ہے تو اس کی بیٹی بھی زیادہ بولتی ہوگی. اس لیے مردوں کی موجودگی میں خواتین کو شرطیں اور زیادہ آگے بڑھ کے بولنے سے تھوڑا احتراز کرنا چاہیے. مرد ہیں تو مردوں سے مرد بات کریں. ابھی پہلی میٹنگ ہے تو یہ تعارفی میٹنگ ہوتی ہے, اس میں فیصلہ نہیں ہوتا. اس میں آپ ان کو اچھے لگو گے تو وہ آپ کو اپنے گھر آنے کی دعوت دیں گے. شرائط اور چیزیں ڈیٹیلنگ وہ بات کی بات ہے. پہلی نظر محبت کی ہو اور پہلی نظر رشتے کی ہو, دونوں بڑی اہم ہوتی ہیں. اور پہلی نظر دل میں کھب جائے, دوسرا پسند آ جائے, تو اس کو پسند آنے والا شکل رویہ بھی تو اختیار کرنا ہوگا. جو کپڑے آپ نے پہنے ہوں, کپڑے بہت اچھے ہونے چاہیے, ٹرینڈی ہونے چاہیے. اور اگر آپ کا گہرا کلر ہے تو پھر آپ اس لحاظ سے گہرے کلر کے مت پہنیے. اگر آپ کا ہلکا کلر ہے, خوبصورت کلر ہے, تو پھر آپ کو شارپ کلر پہننا چاہیے. اگر آپ تھوڑے سے موٹے ہو تو پھر آپ کو لائن دار شرٹ پہننی ہے, پھر آپ کو پھولوں والی نہیں پہنی, اس میں اور موٹے اور بھدے لگو گے. اور اس روز اگر آپ تھوڑا کم کھاؤ گے تاکہ آپ کا وزن ٹھیک لگے. بہت موٹی پھیلی ہوئی لڑکیاں بھی پسند نہیں کی جاتی. اسی طور پہ بہت شرمائی ہوئی, لجائی ہوئی, بات نہ کرنے والی بھی پسند نہیں کی جاتی. اگر آپ کہیں کام کر رہے ہیں تو ہمیشہ اپنے ادارے کی تعریف کریں, اپنے کام کی تعریف کریں, ایسے لگے کہ اپنے کام سے محبت کرتی ہے. جو لڑکیاں اپنے آس پاس کے لوگوں کے بارے میں اچھے لفظ استعمال کرتی ہیں, ان کی قدر کرتی ہیں, ان کے بارے میں ایک خوبصورت اظہار کرتی ہیں, ان کو ہمیشہ بہتر جانا جاتا ہے. ہم سارے چغل خوروں کو, الزام لگانے والوں کو, دنیا میں اتنے ہمارے آس پاس بیٹھ کے سیاسی دوسرے موضوع پہ بات کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں کبھی اچھے نہیں لگتے. تو اس ملاقاتوں میں کبھی سیاسی موضوعات پہ بات نہیں کرنی. سیاسی لیڈر آپ کو کون سا پسند ہے کون سا نہیں, یہ آپ کے دل کا مسئلہ ہے, یہ عوامی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ نے وہاں کیا, آپ خان صاحب کے پسند کرنے والے ہوئے, مسلم لیگ نون والے ہوئے, تو رشتہ تو نون اور خان صاحب کا نہیں ہونا, آپ کا بھی نہیں ہوگا. انفیکٹ وہاں آپ کو ایک بہتر, پیاری سی, متوازن, کمپوزڈ اور وہ کیا کہتے ہیں گرومڈ گرل کے طور پہ بیٹھنا ہے. ایسی لڑکی جو ان کے خاندان کا حصہ بنے, جو ان کی عزت بڑھائے, جو ان کی نسل کو آگے لے کے چلے. ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو, ان یہ ٹپس بھی ہیں, آبزرویشن بھی ہیں, اور بہت قیمتی چیزیں, ان کو یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آپ کی زندگی میں آسانی اترے گی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.